अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम में। कुछ हवाओं का रुख आपकी तरफ बदल रहा है, यानी कि कुछ हालात आपके बदलने वाले हैं, कुछ फेवर्स आपको मिलने वाली हैं, लेकिन उसके लिए आपने किया कुछ नहीं है, कुदरती हो रहा है। जो मैंने बताया था कि प्लैनेटरी कंडीशंस कुछ और है, वो कुछ और बता रही हैं। कुछ हवाओं का रुख आपकी तरफ आ रहा है, कुछ वक्त आपकी तरफ भी चलना शुरू हुआ है। एक तो सबसे बड़ी खबर कि इलेक्शन कॉमनवेल्थ जो है उसकी तरफ से और यूरोपीय यूनियन की तरफ से एक तस्दीक आ जाना कि इलेक्शन रिग हुए। फर्ज कर ले अगर यहां इमरान होता तो क्या होता, ये रिपोर्ट होती और इमरान होता। पाकिस्तानी हुक्मरानों का और एस्टेब्लिशमेंट का तो बुरा हाल होना ही था। यूरोप और बरतानिया और कॉमनवेल्थ और उनका जो हाल होना था आप सोच भी नहीं सकते। जब किसी की तबाही आती है उसके लिए कोई ना कोई वजह या रीजन पैदा जरूर होती है। यूरोप की तबाही अपने ध्यान के ऊपर है, उसमें एक सबसे बड़ा, क्योंकि वही गाना गाते हैं ना कि जी हम तो दुनिया के राइट्स के लिए बोलते हैं, हम तो ये करते हैं, हम वो करते हैं, हम तो राइट। और हम भी बड़े बड़े मारते थे कि जी और देखें जी यूरोप में बड़ा कानून है, ये है, फला है। देख लिया कानून, 1.5 साल से दबा के बैठे हुए थे। वो तो उन्हीं कौम की मेहरबानी जिन्होंने ये ओपन करवाई चीज। हम तो बैठे थे, हमने कुछ नहीं किया। अब ये ना मुझे कहेगा कि मैं जरा सी भी ना करूँगा आपको, अब ये तो मेरा राइट है, आप भी करते हैं मैं भी करता हूँ, ये तो है। लेकिन कुछ राहत है आपके लिए, मैं बता दूं, ये बहुत बड़ी रिपोर्ट है। इसका यूरोप पर भी बड़ा गहरा असर पड़ेगा। हमारे यहाँ तो कहा जाता है कि जी कलमे की बुनियाद, कलमे तैयब के ऊपर पाकिस्तान बना, मदीना की रियासत के बाद मदीना का ही कंट्री बना। इसके सारे सरबराह मुल्क से बाहर, अवाम डूब रही है, मर रही है, मुल्क के सारे सरबराह बाहर, सदर उसकी फैमिली बाहर, आज मियां नवाज शरीफ भी बाहर। सुनने में आ रहा है फील्ड मार्शल साहब भी अमेरिका जाएंगे। यानी कि अवाम पानी के सहारे और सरबराह फजाइया के सहारे। मार्स का एयर एलिमेंट पे आना, तो एयर एलिमेंट में आपने देखा वज़ीर आज़म साहब फिर कतर, नवाज शरीफ साहब भी चले गए। मार्स का एयर एलिमेंट पे आना अभी कल ही आया है, बल्कि 13 तारीख को आया है, तो आज फ्लाइट हो गई। कल वीनस भी आगे है लीव में। तो मार्स की एंट्री आपने देखी कैसी रही। ये आगे चीजें और बड़ी, अभी तो सन ने आना कल, सन जिसका ताल्लुक गवर्नमेंट से है, जिसका ताल्लुक हुकूमती इदारों से, पावर से है, और वो सैटर्न के साथ ऑपोजिशंस करेगा। यानी कोई ना कोई अवाम पर तो बिजलियां फिर गिरेंगी। एक जज साहब तो माशाल्लाह हमारे सुनने में ही आया कि वो जज साहब तो कह रहे हैं कि जी मैं तो सोलर पे चला गया हूँ, तो अब मेरे जो 2000 यूनिट फ्री हैं उसके पैसे दे दूँगा। शायद उन्होंने सैलाब ज़दगान के लिए मांगे होंगे, लेकिन पता चला कि सैलाब ज़दगान से ज़्यादा तो खुद मुस्तहिक थे इसके लिए। वो पैसे कैसे कैसे हमारे मुल्क में। लेकिन अदलिया, मैं हमेशा अदलिया की बात करता हूँ, और आपको बड़ा बड़ा चेंज, एक बड़ी हवाओं का रुख जो है वो अदलिया से ही नजर आएगा। ही जज तो ऐसे ही होते हैं जैसे ये बताया। फिर एक हाई सोसाइटी बन रही है जहां सिर्फ, वैसे तो प्लैनेट्स जो हैं, स्टार्स जो हैं, स्टार भी कहते हैं उनको प्लैनेट्स को, वो 9 हैं, 2 शैडो हैं, 7 हैं। हमारे यहाँ तो 4 तक ही रहते हैं, या हद है कि 5 हो जाते हैं, 5 हो जाते हैं, फिर वो पंच महापुरुष योग बन जाता है। लेकिन उस 5 में भी सन राजा है और मून रानी है,
मंत्री, वजीर जुपिटर है और सपर सोलार मार्स है। ये चार ही रहेंगे, टू वाला नहीं आएगा यहाँ पे कोई। हाँ, फिर टू वालों की सोसाइटी बनेगी, वहाँ बाकी नहीं आएंगे। फिर बगैडी सोसाइटी बन जाएगी, वहाँ पे कोई नहीं आएगा। ये है कलमे के नाम पे लिया हुआ मुल्क के सूरत हाल। लेकिन जिस तेजी के साथ प्लैनेटरी कंडीशन चेंज हो रही है, अभी आपको मैंने कहा था ना, एक असर आपने देखा मार्स और सैटर्न की ऑपोजिशंस का। एक जब ये हटेंगे तो आपको नजर आएगा, बड़ी जल्दी नजर आना शुरू हो गया। चांद ग्रहण के असरात भी बड़ी जल्दी नजर आ गए। पता चला कि मियां नवाज शरीफ साहब, फिर साथ ही ये इलेक्शन की रिपोर्ट का बाहर आ जाना, ये मजाक थोड़ी है। प्लैनेटरी कंडीशन मैंने जिस तरह बताया कि बहुत बुरी है। इंसान का बुरा वक्त उसकी अकल पे पर्दे पड़ने से आता है, बहुत ज्यादा बुरा वक्त इंसान की अकल पे पर्दे पड़ते। वो फ्रांस जैसी सूरत हाल बन जाती है कि अगर रोटी महंगी होगी तो केक खा लो ना, तो यहां पे भी तो ऐसे ही हो रहा है। सूरत हाल बहुत ही खतरनाक है। ये आगे महीने में आपको बहुत खुशखबरियां मिलनी है, अक्टूबर तक बहुत खुशखबरियां मिलनी है अभी। और कुछ ऐसे अनप्रेडिक्टेबल काम होंगे कि जो आप सोया ऐसे भी हो सकता है, वो हो जाएगा, वो यकीन रखिएगा वो हो जाएगा। जो आप सोचते नहीं है यार, कि जो पहले प्लानिंग के तहत चल रहा था, भी अब ऐसा होगा तो वैसा होगा, तो ऐसे ही देखो चल रहा है जी, लेकिन कुछ हट के काम होगा। क्योंकि मार्स सेक्टर तो हो गया, अब मार्स और राहु भी एयर एलिमेंट पे, मार्स भी एयर एलिमेंट पे। वीनस आतशी बुर्ज में आ गया केतु के साथ। वीनस कंफर्ट, लग्जरी, मनी का कारक, केतु काट, झंडे का भी कारक है, झंडे से उतरा भी देता, झंडा उतरा भी देता केतु। चोटी का भी कारक है। तो सूरत हाल कहीं ना कहीं आपको फेवर करने जा रही है। सबर कह लें आप, सबर कौन सा बने, उर्दू वाला सबर नहीं मैं कह रहा, अरबी वाला सबर, लग जाना, डटे रहना, सब कुछ करना, मंजिल से ना हटना। फिर गंडापुर सब को नाके पे खुद रुक जाते हैं, यानी वो कहते हैं अगर मुझे नाके से जाने दिया तो मैं फिर बोलूंगा नहीं आपसे। हाँ, वो अब इस काबिल ही नहीं है कि उनके ऊपर बात करके अपना टाइम जाया किया जाए। ये पीटीआई मैंने आपको कहा था खत्म होगी, कल की रिपोर्ट आई हुई है। खैर वो हमारा जो जिसको हम कहते हैं अपना नेशनल मीडिया जो है हमारा, वो तो ना आपके लिए ना फिर, वो तो अपनी जेबों के लिए। पुराने जमाने के टाउट आज मीडिया मालकन बैठे, वो भी एक बात सही हो रही। फिर सहाफी भी कहा था, सहाफी को देखा आपने, तो आगे सहाफत भी बड़ा बुरा टाइम आने वाला है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बहुत बुरा टाइम आने वाला है। ये तो बस सब चंद दिनों के खेल रह गया, वीक्स का खेल रह गया। सूरत हाल जिस तरह प्लैनेटरी को सन गवर्नमेंट से ताल्लुक है, जब वो विर्गो में आता है तो विर्गो कॉन्फ्लिक्ट का कारक है, क्योंकि यहाँ सन जब आएगा, पहले केस से आया, ग्रेन लगकर आया, और अभी सूरज ग्रेन भी है पर जुज़वी है, लेकिन ग्रेन तो है ना, सूरज को तो ग्रेन लगा ना जी, जब वो जुज़वी है पूरा कंप्लीट, सूरज को ग्रेन लगा। सूरज के ताल्लुक गवर्नमेंट से होता है, जितने भी अथॉरिटी रखते हैं उनसे उसका ताल्लुक होता है। सुमला कॉन्फ्लिक्ट का कारक, ऊपर से सैटर्न वो देखेगा, फिर कोई ना कोई ऐसा काम करवा देगा जो आवाम के खिलाफ होगा। ये चीज, फिर उसे लिब्रा में चला जाना है, वो लिब्रा में जाएगा जहां पे वो नीच का होता है, और राहु के साथ ट्राइंग हो जाएगी उसकी। तो ना वीनस इतना अच्छा है, ना सन ज्यादा अच्छा है। मार्स अभी लिब्रा में है, अपने स्कॉर्पियो से 12वें घर में है, और एरियस से 7वें घर में है।
تو وہیں تبدیلی آئی نا. الیکشن کے بارے میں رپورٹ آ گئی. وہ یورپن جو بڑے دعوے کرتے ہیں کہ ہم تو جی بہت زیادہ لوگوں کی رائٹس کی بات کرتے ہیں، جب کسی کی تباہی آتی ہے نا تو ان میں یہ چیزیں غلطیاں شامل ہوتی ہیں. اس طرح اور بے شمار چیزیں ہیں وہ سامنے آنا شروع ہوئی، بہت زیادہ. اب کبھی کبھار غزہ کے لیے بات کرتے ہیں، وہ بھی مجبوری کے لیے کرتے ہیں کیونکہ وہاں سے پرابلم آ رہی ہے نا. رشیا ایک بہت بڑا ٹینشن کا باعث بنا. پھر جو کہ نیپال میں ہوا وہ انڈیا کو زیادہ ٹینشن لگ گئی کہ جی یہ ایسا ہو گیا، جی ویسا ہو گیا. یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہاں عوام کے ساتھ برا ہوا. وہاں پہ بھی اسٹیٹس گو کے ساتھ ہی ہوا نا کہ جی اسٹیٹس والے وہ خود برانڈڈ پہن رہے ہیں اور عوام بھوکی مر رہی ہے. یہ کوئی نہیں دیکھ رہا کیونکہ انڈیا میں بھی ٹینشن تو بڑی لیول کے اوپر اب آنے والی ہے کیونکہ ادھر آئی ہے تو ادھر بھی تو پاسبلٹی ہے نا، آنی تو ہے ادھر بھی. کیونکہ اس بھائی صاحب نے نعرہ لگایا تھا 400 سیٹوں کا اور اتحادی گورنمنٹ کے اوپر کھڑی ہوئی ہے وہ بھی. تو ٹینشن ادھر بھی ایسے ہی ہے. اور ادھر ہمارے ہاں جب عمران اترا تھا تو سیلاب آیا تھا. جب عمران صاحب کہتے تھے الیکشن کراؤ الیکشن کراؤ الیکشن کراؤ تو سیلاب آ گیا تھا. تو پھر سیلاب آ گیا. وہ سیلاب گورنمنٹ کے لیے جو اس وقت گورنمنٹ بن گئی تھی ان کو فیور دے گیا تھا. اب پھر سیلاب اس گورنمنٹ کو لے جائے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں. کیونکہ سیلاب تو ابھی اس کے اثرات ابھی دیکھیں ابھی تو بہت زیادہ آنے ہیں. 4 مہینے میں 4 لاکھ روپے دے کے کشتی کر کے لوگ آئے ہیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے. میں نے کہا ہمارے جیسے غریب ملکوں میں تو سیلاب آنا ہی نہیں چاہیے، لیکن کیا کریں، اللہ نے کہتا ہے کچھ کرنا تھا تو پھر رکنا تھا نا. تو ہم کچھ کرتے نہیں ہیں تو پھر کچھ ہوتا نہیں ہے. لیکن آگے وہ آپ کچھ کریں یا نہ کریں وہ تو ایک الگ میٹر ہے. لیکن کچھ سانسیں، وہ کہتے ہیں سانسوں کی مالا، وہ آپ کو مالا ملے گی. کچھ حالات، کچھ پلانیٹری فیورز آ رہی ہیں. عمران کے بارے میں جلد ہی آپ کو کچھ بڑی خوشخبری ملے گی. اور سسٹم کے اندر جیسے میں نے کہا اداروں کے اندر، پارٹیوں کے اندر اب آپ کو کافی جو ہے کچھ میں کافی دنوں سے کہہ رہا ہوں اب آپ کو وہ چیزیں پکچر کلیئر ہو کے سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں گی. تو پلانیٹری کنڈیشن تو اپنا ورک کر رہی ہے، کام کر رہی ہے. مرکری جو ہے وہ اس وقت ورگو میں اپنے ایگزالٹڈ ہاؤس میں ہے پر کمبسٹ ہے. میاں صاحب ہمارے بیچارے آئے تھے، الیکشن تو خیر وہ جیسے تیسے کر کے جیت گئے، سیٹ مل گئی، لیکن سیٹ بھی ایسی گمبھیر والی سیٹ دی ان کو کہ وہ عجیب ہی ٹینشن بنی. اب گئے بھی غلط ٹائم کے اوپر میاں صاحب. ابھی عوام کے لیے نہیں، کسی کے لیے بڑا غلط ٹائم تھا. یہ بتاؤ وہ کھیل تھرل دوبارہ شروع ہو گیا. ابھی سن جب آئے گا تو پھر دیکھنا پھر بڑا مزہ ہے. پھر بیان آئیں گے بڑے بڑے، کیونکہ فلک کا دوسرا گھر وینس ہے جو کیت کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا. اب کچھ کٹی ہوئی کچھ جلی ہوئی بیان تو سامنے آئیں گے. وہ کچھ دن پہلے بلکہ 2 دن پہلے کہ جی ہاتھ اٹھ گیا ہے، یہ اٹھ گیا، لوگ ویورشپ کے لیے بنی کیا کچھ کر دیتے ہیں. آج کہیں وہ خبر نہیں. اب ڈے بائی ڈے کیونکہ بڑا ایونٹ ہو گیا نا، مارچ 13 کو ہو گیا، 14 کو وینس ہو گیا، کل سن ہو جائے گا. تو بڑا کھیل ہے، بڑا انٹرسٹنگ ہے. سارے یوگ بنا رہے ہیں آگے، سن کیتو کے ساتھ، سن سیٹرن کے ساتھ، وینس کیتو کے ساتھ، سن سیٹرن کے ساتھ، مارس راہو کے ساتھ، جوپیٹر لبرا میں مارس کے ساتھ ٹرائنگ، راہو کے ساتھ ٹرائنگ، سیٹرن ریٹروگریڈ ہے، راہو کی طرف جا رہا ہے اور کافی کلوز ڈگری وائز جا رہا ہے. تو فوراً تو چیزیں تو آنی ہیں.
اب سیٹرن راہو کی طرف جا رہے ہیں، جاب لینی ہے تو بھی فورن تو جانا پڑے گا نا، فورن ایلیمنٹ لائیں گے تو جاب کا مسئلہ حل ہوگا نا. کئی لوگوں کو فورن کی جاب کی طرف آفر ہوگی، اگر وہ سوچ رہے تھے کہ ہم لوکل کر لیں گے تو پرابلم آ جائے گی نا، کیونکہ راہو کے ساتھ بیٹھا ہو نا تو فورن تو جانا پڑے گا نا، یہ فورن سے ٹھپا لگانا پڑے گا ورنہ مشکل ہو جائے گا کام. سیٹرن تو نومبر تک ہے، بلکہ میں ایگزیکٹ مجھے یاد نہیں کہ کون سی ڈیٹ تک ہے، وہ بھی چلے میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. چیزیں کافی پازیٹیو بھی ہیں آپ کے لیے، اور اب کافیوں کے لیے برا ٹائم شروع ہونے والا ہے. الیکٹرانک میڈیا صحافت کے اوپر بڑے سوال کھڑا ہونا شروع ہوئے، اور یہ سیلاب میڈیا کے اوپر بھی بہت بڑے سوال کھڑے ہیں. بہت مشکل ٹائم ہے آگے، کوئی آسان ٹائم نہیں ہے. چیزیں جس طرف تیزی سے جا رہی ہیں، کیونکہ وہ 22 والا سیٹرن تھوڑی ہے، یہ 22 والا جوپیٹر تھوڑی ہے، یہ 22 والا راہو کیتو تھوڑی ہے. اب تو وینس ٹو مرکری، آگے کیتو کے ساتھ آئے گی وینس کی دشا. یہ ہلکا سا رزلٹ آپ کو وینس کیتو کے کنجنکشن کا ملے گا، حالانکہ سال کے بعد آئے تو وینس کیتو کا پہلا کنجنکشن ہے. تو یہ جب اس کی دشا شروع ہوگی پھر بہت کچھ ہوگا، کافی کچھ ہوگا. ابھی یہ آہستہ آہستہ آپ کو رزلٹ جو ہے بہت اچھے اور پازیٹیو دیکھنے کو ملیں گے. غلط ٹائم پہ آئے تھے اور غلط ٹائم پہ چلے گئے، پر غلط ٹائم کس کے لیے اچھا ہوگا اور کس کے لیے برا ہوگا یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا. مجھے دیں اجازت، چل ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.